चलो ओके, अल्लाह हाफिज। ओके, अल्लाह हाफिज। आप कब आएंगे लेने? मैं क्यों लेने आऊं? तुम अपने भाई से कहना, वो तुम्हें छुड़वा देंगे। तो आप जाने से पहले भाई और भाभी से मिलेंगे नहीं? नहीं, इतने कोई जरूरत नहीं है किसी को भी बताने की कि हम आ गए हैं। तुम हिम्मत से काम लो। तुम ठीक हो? मैं पानी लाती हूँ तुम्हारे लिए। पानी पियो, कुछ नहीं होगा, अभी तुम देखना सब बेहतर हो जाएगा। हिम्मत से काम लो, कुछ नहीं होगा। पहले भी अपनी अम्मा के कहने पे शादी से तुम दूर हट गए थे। मैंने कहा फिर दोबारा वो बात ना दोहराई जाए, इसलिए शक तो हो जाता ना इंसान को, लेकिन नहीं। अब अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ, मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी, इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ, मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी, इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ, मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी,
बस बेटों पर बोझ बन गई थी, इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊंगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबेबाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबीबाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ, मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबेबाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी, इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊंगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबेबाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबीबाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ, मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबेबाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी, इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊंगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबेबाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबीबाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ, मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबेबाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी, इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ।
جمال پریشان کہاں لے کر جا رہے ہو، جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی بازی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں، میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے۔ بیبی باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی، اسی لیے یہاں آ گئی۔ یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے، جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا۔ جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا۔ کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان کہاں لے کر جا رہے ہو، جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی بازی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں، میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے۔ بیبی باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی، اسی لیے یہاں آ گئی۔ یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے، جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا۔ جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا۔ کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان کہاں لے کر جا رہے ہو، جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی بازی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں، میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے۔ بیبی باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی، اسی لیے یہاں آ گئی۔ یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے، جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا۔ جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا۔ کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان کہاں لے کر جا رہے ہو، جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی بازی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी।
آپ یہاں میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے، بے باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی اسی لیے یہاں آ گئی، یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماؤں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا، جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا، کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے، بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بے باجی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا، وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے، بے باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی اسی لیے یہاں آ گئی، یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماؤں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا، جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا، کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے، بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بے باجی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا، وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے، بے باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی اسی لیے یہاں آ گئی، یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماؤں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا، جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا، کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے، بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بے باجی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا، وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے، بے باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی اسی لیے یہاں آ گئی، یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماؤں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا، جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا، کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی،
امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا، لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی باجی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں، میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے۔ بیبی باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی، اسی لیے یہاں آ گئی۔ یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماؤں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے، جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا۔ جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا۔ کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا، لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی باجی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں، میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے۔ بیبی باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی، اسی لیے یہاں آ گئی۔ یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماؤں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے، جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا۔ جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا۔ کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا، لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی باجی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔ السلام علیکم ویورز، ڈرامہ سیریل بیبی باجی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے ولید کی منہ سے اپنی ماں کے بارے میں سننے کے بعد جمال عذرا کو ہاتھ سے پکڑ کر گھر سے باہر نکال دے گا۔ ولید اپنی ماں کو ان کے ساتھ رہنے نہیں دے گا، وہ اولڈ ہوم جائے گا جہاں پر جنازہ پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک جائے گی کہ اس کی ماں اس دنیا سے چلی گئی، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ وہ جنازہ کسی اور کا ہوگا، اس کی ماں اندر سے نکل کر آئیں گی تو اپنے بیٹے کے گلے لگ کر روئے گی۔ آپ یہاں، میں پریشان تھا، میں آپ کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے لگا آپ مجھے چھوڑ گئی ہے۔ بیبی باجی اس کے ماتھے پر پیار کریں گی، بس بیٹوں پر بوجھ بن گئی تھی، اسی لیے یہاں آ گئی۔ یہ مرنے والی بھی ایک ماں تھی جو بیٹوں پر بوجھ تھی۔ ولید یہاں بیٹا ساری ماؤں کو حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کتنے بد نصیب ہیں ان کے بیٹے، جو اپنی جنت کو خود سے دور کر کے دنیاوی جنت کی تلاش میں ہے۔ ولید اپنی ماں کو اپنے ساتھ گھر لے جائے گا۔ جمال ماں کو دیکھ کر خوش ہوگا۔ کہاں چلی گئی تھی آپ؟ ولید ان سے کہے گا کہ بس جمال بھائی، امی اب مزید آپ کے ساتھ نہیں رہیں گی، میں انہیں اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہوں۔ جمال پریشان، کہاں لے کر جا رہے ہو؟ جس پر ولید کہتا ہے کہیں بھی لے جاؤں گا، لیکن آپ کی طرح بے آسرا اولڈ ایج ہوم میں نہیں چھوڑوں گا۔ جمال اسے سمجھاتا ہے کہ دیکھو ولید، جذباتی ہو کر فیصلے نہیں کیے جاتے، جس پر ولید کہتا ہے کہ بس بھائی، ہم دونوں بھائی ہیں، وہ بھی اس لیے کہ دونوں ایک ماں سے ہے۔ بیٹوں کا مکافات عمل بھی تو دیکھنا باقی ہے، بیبی باجی کے بغیر تو یہ سب ناممکن ہے، اس لیے ان کی ڈیتھ نہیں ہونے والی۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा और जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी।
आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा। जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा। जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल बेबी बाजी के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे वलीद की मुंह से अपनी मां के बारे में सुनने के बाद जमाल अजरा को हाथ से पकड़कर घर से बाहर निकाल देगा। वलीद अपनी मां को इनके साथ रहने नहीं देगा। वो ओल्ड होम जाएगा जहां पर जनाजा पड़ा है, और ये देखकर इसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाएगी कि इसकी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला। वो जनाजा किसी और का होगा। इसकी माँ अंदर से निकल कर आएंगी तो अपने बेटे के गले लग कर रोएगी। आप यहाँ मैं परेशान था, मैं आपको ढूंढ रहा था, मुझे लगा आप मुझे छोड़ गई है। बेबे बाजी इसके माथे पर प्यार करेंगी, बस बेटों पर बोझ बन गई थी इसीलिए यहाँ आ गई। ये मरने वाली भी एक माँ थी जो बेटों पर बोझ थी। वलीद यहाँ बेटा सारी माओ को हैरत से देखते हैं कि कितने बदनसीब हैं इनके बेटे, जो अपनी जन्नत को खुद से दूर करके दुनियावी जन्नत की तलाश में है। वलीद अपनी माँ को अपने साथ घर ले जाएगा। जमाल माँ को देखकर खुश होगा। कहाँ चली गई थी आप? वलीद इनसे कहेगा कि बस जमाल भाई, अम्मी अब मज़ीद आपके साथ नहीं रहेंगी, मैं इन्हें अपने साथ लेकर जा रहा हूँ। जमाल परेशान, कहाँ लेकर जा रहे हो? जिस पर वलीद कहता है कहीं भी ले जाऊँगा, लेकिन आपकी तरह बेआसरा ओल्ड एज होम में नहीं छोड़ूंगा। जमाल इसे समझाता है कि देखो वलीद, जज्बाती होकर फैसले नहीं किए जाते। जिस पर वलीद कहता है कि बस भाई, हम दोनों भाई हैं, वो भी इसलिए कि दोनों एक माँ से है। बेटों का मकफात अमल भी तो देखना बाकी है। बेबे बाजी के बगैर तो ये सब नामुमकिन है, इसलिए इनकी डेथ नहीं होने वाली।